नाजी वेलकम बैक। उमैर नियाज़ी साहब, इमरान खान साहब की जो कंडीशन है, उनकी हेल्थ है, उससे मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास क्या इन्फॉर्मेशन आई है सर? आज लीमा खान साहिबा तो कह रही थी कि इमरान खान साहब बिल्कुल तंदुरुस्त है और ये एक बयानिया बनाया जा रहा है कि इमरान खान साहब बीमार हैं। इज़ द पार्टी अलार्म्ड ओवर हिज हेल्थ कंडीशंस एंड वुड इंसिस्ट कि उनको ज़ाती मॉलेज तक रसाई एक्सेस होनी चाहिए, या आप लोग मुतमईन हैं उनकी हेल्थ कंडीशन के हवाले से? देखिए, खान साहब का जैसा ज़ाती हेल्थ का ताल्लुक़ है, देखिए अल्लाह का शुक्र है कि उन्हें बेसिक बुनियादी कोई बीमारी नहीं, ना उन्हें बीपी का इशू है, ना शुगर का इशू है। देखिए, कुछ इश्यूज़ हैं जिनको गवर्नमेंट एड्रेस ही नहीं करने दे रही। प्रॉब्लम क्या है कि दांत का उनका मसला आज का नहीं चल रहा, ये साल से ज़्यादा पुराना है। उन्होंने अपने पर्सनल डेंटिस्ट की दरख्वास्त सबसे पहले जब साइफ़र का ट्रायल चल रहा था उस वक्त भी दी थी कि उनको एक्सेस दी जाए, और तब से जो है ना आप खान साहब को पेन मैनेजमेंट में चला रहे हैं कि जी स्वेलिंग हो जाए तो आप दवाई दे देते हैं, कोई आके थोड़ा देख ले। मतलब जब तक आप पर्सनल फिजिशियंस की एक्सेस नहीं देंगे किस तरह से ये चीज़ को हल हो सकेगा। उनका बाकायदा एक टीथ का ट्रीटमेंट होना है। आपने खान साहब को इस कंडीशन में रखा है कि किसी तरह से तस्वीर बाहर ना आ जाए। उस खौफ से क्या है, आप खान साहब को पिम्स तक नहीं ला सक रहे। आप चाह रहे हैं कि आपके पास क्या डेंटल सेटअप है अडियाला के अंदर? मतलब नहीं है, मतलब खाली टाइम पास किया जा रहा है। तो इसलिए कम अज़ कम जिस तरह से अलीमा खान ने कहा कि खान साहब के पर्सनल फिजिशियन जो शौकत खानम के डॉक्टर फैसल वगैरह, इन्हें और उनके पर्सनल डेंटिस्ट को एक्सेस देनी चाहिए। राइट। और ज़रूर ये बताइएगा नियाज़ी साहब, क्योंकि आज सलमान राजा साहब ने काला बाग डैम से मुतालिक भी जो गंडापुर साहब ने गुफ्तगू की थी, उस पर उन्होंने कहा जब तक तमाम सूबों की एक कंसेंसस डेवलप नहीं हो जाता, हम काला बाग डैम की हिमायत नहीं करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने जो बयान दिया था, वो ज़ाती हैसियत में दिया था, या पार्टी में एक मेजॉरिटी ओपिनियन यही पाया जाता है? नहीं, पार्टी का तो ये ओपिनियन है ही नहीं। जुनेद अकबर से लेके सलमान अकबर और राजा सारों ने जो है ना इसके कॉन्ट्रेरी बात की है। देखें, इस वक्त समझने की ज़रूरत ये है कि ऑलरेडी खान साहब डेकेड ऑफ डैम्स का इनिशिएटिव ले चुके थे 2021 में, जिसके अंडर दासू आपका मेमन डैम सबसे पहला है जो कंप्लीट हो सकता है 2027 या 28 तक। आपको उन पे फोकस करना चाहिए। आपका भाषा जो है ना मुकम्मल होना चाहिए 2030 तक। जब ये मुकम्मल कर लेते हैं तो ज़ाहिरी बात है आगे फिर फर्दर कंसेंसस अगर सूबों में क्रिएट होता है तो आप अगले भी डैम्स बना सकते हैं। अभी सबसे बड़ा मसला क्या है, आपको जो ऑलरेडी डैम्स इनिशिएट किए हुए हैं उनके लिए फंडिंग नहीं मिल रही, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, हर साल कॉस्ट एस्केलेट हो रही है। तो जब पहले वाले प्रोजेक्ट्स आप कंप्लीट नहीं कर रहे, एक और आप कंट्रोवर्सी खोल के बैठ जाएं, तो मैं समझता हूं कि ये इस वक्त प्लॉजिबल नहीं है। राइट। और मुझे आखिर में नियाज़ी साहब आपसे ये भी जानना है कि एहतजाज के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला लाएमल जो है वो आप क्या देख रहे हैं? जो सितंबर इसी माह से गौर खान साहब ने जो कहा था कि एहतजाज का आगाज़ होगा, क्या वो होगा या वो डेफर किया गया है मुल्क में मौजूदा जो सैलाब की तबाहकारियाँ हैं उसके पेश नज़र? देखिए, सैलाब की तबाहकारियाँ को नॉर्मल नहीं है, बहुत बड़ी तबाहकारियाँ। खाली KPK के सूबे में जो एक नॉर्मल एस्टिमेट है 20 अरब का नुकसान हुआ है इंफ्रास्ट्रक्चर का। उसके अलावा पंजाब की तो हालत ज़ार का अभी दोबारा पता चलेगा, जो अब नया रैला आ रहा है, जो दोबारा कसूर से ले के चनाब में जो आ रहा है उससे क्या तबाहकारियाँ होती है। ज़ाहिरी बात है वो चीज़ें देखनी है। मगर खान साहब ने सबसे पहले एक जलसा कहा हुआ है पेशावर, वो मेरे ख्याल से सितंबर के महीने में ज़रूर होगा, तो उसके अकॉर्डिंगली फिर आगे बात चलेगी। इस दौरान अली अमीन खान की भी शायद मुलाकात दी हुई है इमरान खान साहब से। राइट। थैंक यू सो मच बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब फॉर जॉइनिंग अस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर समेत पाकिस्तानी वफ्द चीन के दौरे पर है, और वफ्द ने शंघाई ताउन तंजीम समिट और चीन की फौजी परेड में शिरकत की। जापान के खिलाफ जंग जीतने की जो ये 80th एनिवर्सरी है, उसके मौके पर आज बीजिंग में एक बड़ी और तारीखी फौजी परेड मुनक्किद की गई, जिसमें रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन, शुमाली कोरिया के किम जोंग और उन समेत पाकिस्तानी वफ्द और कई ममालिक, यानी कि तकरीबन कुछ 26 के करीब ममालिक के रहनुमाओं की तादाद बताई जाती है जिन्होंने इसमें शिरकत की। इस परेड में जदीद हथियारों, तैयारों और मिसाइलों की नुमाइश की गई। पाकिस्तान के लिए दौरा इसलिए भी खास अहमियत रखता है कि हमारी फौज के तकरीबन 80% से ज़ायद हथियार चीन से दरामद किए जाते हैं। डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा डिफेंस एनालिस्ट हैं, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर, इस वक्त में ज्वाइन करिए। डॉक्टर साहिबा, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस।
ڈاکٹر صاحبہ اب یہ جو ایک سنگل ویک میں جو دو میجر ایونٹس دیکھے جا رہے ہیں، ایس سی او سمٹ اور دوسرا جو وکٹری ڈے پریڈ ہے جو کہ مارک کر رہا ہے 80th اینیورسری آف دی اینڈ آف دا سیکنڈ ورلڈ وار، یہ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ یہ دونوں ایونٹس کے لحاظ سے میں چاہوں گی کہ آپ ضرور اپنے تجزیے سے ناظرین کو بھی آگاہ کیجئے کہ ایک نئے ورلڈ آرڈر کی اب بات کی جا رہی ہے. اینڈ آئی واز گوئنگ تھرو پریزیڈنٹ ٹرمپس اسٹیٹمنٹ جہاں پر انہوں نے کہا ان کو کوئی ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ان کو فرق نہیں پڑتا، کوئی چیلنج نہیں پوز کرتے جو ورلڈ لیڈرز وہاں پر موجود ہیں، اور دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں وہ بڑی اپنے نیک تمناؤں کا انہوں نے اظہار بھی کیا، اور انہوں نے کہا کہ give my warmest regards to Vladimir Putin and Kim Jong as you conspire against the United States of America. What does all of this tell us? کیا سگنل کر رہے ہیں یہ دونوں ایونٹس ڈاکٹر صاحبہ؟ دیکھیں، یہ اس صدی کے میرے خیال سے سب سے زیادہ ٹرانسفارمیٹیو آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں دو واقعات یا دو کانفرنسز ہیں ایک لحاظ سے انٹرنیشنل لیڈرز کی، کیونکہ جب آپ ایس سی او کے لیڈرز کو دیکھتے ہیں تو تقریباً 26 ممالک کے جو ہے لیڈرز وہاں موجود تھے، جو تقریباً 4.2 بلین جو دنیا کی آبادی ہے، تقریباً ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ نیئرلی ہاف آف دا ورلڈ پاپولیشن جو ہے وہاں ان کے لیڈران موجود تھے. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو ڈسپلے آپ نے دیکھا ہے، جو وکٹری ڈے کا ڈسپلے تھا جو جاپان کے خلاف چین نے دکھایا ہے، اس کے اندر پاکستانی دستے نے بھی شمولیت جو ہے دکھائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے وزیر اعظم اور آپ کے سپہ سالار کا وہاں موجود ہونا اس بات کے بعد نشاندہی ہے کہ ایک ورلڈ آرڈر میں جو ڈیفینس اینڈ سیکیورٹی جو ایک کلوز ریلیشن شپ ہے پاکستان اور چین کا، وہ ایک ابھرتی ہوئی ریالٹی بھی ہے، اور اس کی بیسس کے اوپر بہت ساری چیزیں چینج ہوں گی. اس کے علاوہ جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ کہ ایس سی او کے اندر باوجود اس کے کہ ہندوستان کے اوپر امریکہ نے ہر طرح کا دباؤ ڈالا ہے، سارا کچھ کیا ہے، اور ہندوستان نے بھی بھرپور کوشش کی ہے کہ ایس سی او کامیاب نہ ہو، کیونکہ ایس سی او جو ہے کنسنسس کی بنیاد کے اوپر چلتا ہے، یعنی کہ تمام ممالک کو کسی بھی ایک بات پہ متفق ہونا ضروری ہوتا ہے کسی بھی طریقے سے آگے چلنے کے لیے. تو اس کی وہاں موجودگی بھی اس بات کی واضح نشاندہی ہے کہ جو سینٹر آف پاور ہے وہ ڈائلیوٹ ہو رہا ہے، یعنی کہ امریکہ کے ساتھ ساتھ یہ نئے سینٹرز آف پاور بن رہے ہیں، اور ان نئے سینٹرز آف پاور میں جو ڈیفینس اور رشیا سے نکلے گا، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی وہاں جو پوزیشن ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے. اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف آپ کے دستے کو جو ہے ایک انویٹیشن بھی دی گئی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے سپہ سالار کو اور وزیر اعظم کو بھی جو ہے دعوت دی گئی کہ وہ جو پیپلز لبریشن آرمی ہے اس کے ساتھ جو ہے وہاں اس پریڈ میں موجود ہوں. اور جو ڈفرینشیل ٹریٹمنٹ ہے وہ اس بات کی واضح نشاندہی ہے کہ پاکستان چین جو ہے اس وقت ایک اہم اور کلیدی کردار ادا کریں گے اس نیو ریلیشن شپ میں. ڈو یو فیل کہ کوئی چیلنجز بھی پوز کرتا ہے یہ نیا ورلڈ آرڈر؟ تو رہے گا. سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ آپ کے لیے کسی بھی شراکت داری کی جو بنیاد ہوتی ہے وہ تین چیزوں پہ ہوتی ہے کہ کیا آپ کو ٹیکنالوجی تک رسائی ہے، کیا چین اور روس پاکستان کو ٹیکنالوجی دیں گے یا باقی ممالک کو ٹیکنالوجی دیں گے. تو جو ایس سی او کا جو فورم ہے اس کے اندر ٹیکنالوجی، سائنٹیفک کوپریشن، اقتصادی ترقی، اس کے ساتھ ساتھ دہشت گردی کے خلاف مہم جوئی جو ہے واضح جو ہے ان کے پوائنٹس آف ایجنڈا کے اندر ہے. تو یہ ایک لحاظ سے ایک اہم بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کیا اقتصادی طور کے اوپر کس جگہ پہ کھڑے ہوئیں گے. جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے ٹویٹ آیا ہے وہ اس بات کی واضح نشاندہی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ڈی ڈالرائزیشن ہے یا جو ٹرانسفارمیشن ہے ایک یونیپولر ورلڈ سے ملٹی پولر ورلڈ کی طرف، وہ شاید اس کا آغاز بھی ہو چکا ہے اور اس پہ تیزی بھی آئے. اور اس تیزی کی جو بنیاد ہے وہ اسی بات پہ اس کے ساتھ لنکڈ ہے کہ کتنی تیزی سے جو آپ کی انسٹیٹیوشنل ریلیشن شپس ہیں وہ ایک ٹرانسفارمیٹیو ریالٹی میں تبدیل ہوتے ہیں، یعنی کہ اس کے اندر اس کے ذریعے آپ سچ مچ کچھ کر سکتے ہیں. تو یہ چیز بھی آپ کو دیکھنے میں نظر آ رہی ہے، اور اس کی جو واضح عکاسی ہے وہ میرے خیال سے پی ایل اے کی جو ٹریڈ تھی اس کے اندر نظر آئی ہے، جہاں انہوں نے ایڈوانس ٹیکنالوجی دکھائی ہے، جہاں انہوں نے پریسیشن دکھائی ہے، ساتھ ہی ساتھ جس لیول کی آپ کو ایمرجنگ ویپنری نظر آئی ہے وہ شاید دنیا کی کسی اور ملٹری پریڈ میں نظر نہیں آئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اور چین کے ساتھ جو بھی ریسنٹ کانفلکٹ تھا ہندوستان کے ساتھ جو جنگ تھی اس کے اندر جو آپ کو واضح کامیابی ہوئی ہے اس کے اندر ایک بہت بڑا کردار جو ہے وار ٹیسٹڈ آپ کی ٹیکنالوجی کا تھا. تو اس لحاظ سے یہ وار ٹیسٹڈ ملٹری جو ہے سمبلزم تھا جو پاکستان کی شراکت داری سے وہاں آن پلے نظر آیا کہ جہاں چائنیز لیڈ ٹیکنالوجی نے ویسٹرن لیڈ ٹیکنالوجی کو ڈیفیٹ بھی کیا اور ایک مطلب ڈیفینیٹو چینج آیا، یعنی کوئی عام شکست نہیں ہوئی ہندوستان کو، ایک بڑی شکست ہوئی عسکری طور کے اوپر. اور ڈاکٹر ماریہ کیونکہ ابھی چائنا نے کافی سگنیفیکنٹ گرانٹس بھی ایس سی او ممبر اسٹیٹس کو پلیج کیے ہیں، پاکستان اس حوالے سے بھی کیسے بیلنس کر سکتا ہے؟ ایک تو لیوریج کرنا اکنامک بینیفٹس اور دوسری طرف اسٹریٹجک آٹونومی کو بھی مینٹین کرتے ہوئے.
देखिए, सबसे बड़ा जो चैलेंज है इस वक्त एससीओ के बाकी ममालिक को भी और मेरे ख्याल से जो बाकी जो वो तमाम मुल्क हैं जो अमेरिका के साथ एक तरह से इक्तिसादी तौर पर ज्वाइंट रहे हैं, वो यही है कि जो डी डॉलराइजेशन है या जो स्टेट बैंक के जो कनेक्शंस हैं, कि क्या आप एक दूसरे के साथ तजारत करने के लिए कोई करेंसी स्वैप एग्रीमेंट्स रखते हैं, कोई आपके पास फ्रेमवर्क है या नहीं है, और उस फ्रेमवर्क को आप कैसे चलाएंगे। और इसके अंदर जो चाइनीज सिस्टम है जो अभी जो है एक तरह से उसको जो है स्विफ्ट को रिप्लेस कर रहा है, और वो एक अहम डेवलपमेंट है, क्योंकि वो ना सिर्फ तजारती तौर के ऊपर इस ब्लॉक को आगे लेके जाएगा, लेकिन उसके साथ साथ इक्तिसादी तौर पे भी फ्रीडम लेके आ सकता है। इसका सबसे बड़ा चैलेंज यही है कि इस वक्त ये कितनी तेजी से आप ये हम आहंगी लेके आ सकेंगे इंस्टीट्यूशनल लेवल के ऊपर। अगर आप ये ले आएंगे तो शायद ये आपकी जो चैलेंजेस हैं वो कम हो जाए, लेकिन अगर इसमें कोई भी देर होती है या हम इसको ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते तो फिर चैलेंजेस बहुत ज्यादा होंगे। राइट, थैंक यू सो मच डॉक्टर मारिया फॉर ज्वाइनिंग अस। डिफेंस कोऑपरेशन इसके हवाले से बहुत कुछ बता रहा है, और लेट्स सी आने वाले टाइम्स में मामला किस तरह से अनफोल्ड होते हैं। लेकिन पाकिस्तान और चीन की जो दोस्ती है, जो इंतहाई जो डेकेड्स पर मबनी दोस्ती बताई जाती है, उसमें हमेशा चीन ने हमारा साथ दिया है। और हालिया जो पाक भारत जो तनाज़ा था, कॉन्फ्लिक्ट था, उसके दौरान पाकिस्तान को जिस तरह से अपनी सपोर्ट इंश्योर की चीन ने, वो हर उस लम्हे में पाकिस्तान को ये जो यकीन दहानी है इस ताउन की, एक सपोर्ट की, वो उनकी जानिब से गारंटी और इंश्योर की गई है। लेट्स सी आने वाले टाइम्स में किस तरह से मामला अनफोल्ड होते हैं। प्रोग्राम की टीम अलीना शेखी को इसी के साथ ही इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।